बड़े दुख और अफसोस के साथ मैं ये वीडियो बना रहा हूं। जो मेरे एक दोस्त जो कि बड़े प्यारे मेरे बड़े करीबी दोस्त हैं, उनके घर से पलंदे निकले हैं, ये तावीजों के, काले जादू के। और उससे उनकी जिंदगी में क्या असरात आए हैं, ये जरा तावीज आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं। आज इनको नंगा करते हैं थोड़ा, ये काला जादू करने वाले को। सन 2023 आ गया और ये लोग अभी तक बाज नहीं आए। आज के दौर में भी ये इसी तरह लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं और जादू पर हक है। और उसकी जिंदगी पे क्या असरात होते हैं आप ये पढ़िएगा। एक बत्ती जिस्म पर 3 बार फेर कर जूते लगाकर जलानी है रोजाना, ये लिखा हुआ है। उसके बाद ये गुड्डियां बनी हुई हैं जिसके ऊपर उसकी तलाक के मामले के लिए लिखी हुई है, औलाद ना हो ये लिखा हुआ है, बेड़ा गर्क हो जाए उसका ये लिखा हुआ है। उसके बाद ये शैतान देखें कैसे कैसे जिनके नाम लिखे हुए हैं, फिरौन लिखा हुआ है, नमरूद लिखा हुआ है, शद्दाद लिखा हुआ है, मद्दाद लिखा हुआ है, पता नहीं क्या क्या ये लिखा हुआ है। और ये पलंदे उसके निकल रहे हैं और गुड्डे निकल रहे हैं और पता नहीं क्या क्या उसके घर से निकल रहे हैं। और परेशानी का ये आलम है कि दोस्त मेरा जो है 18 साल से उसके घर में औलाद नहीं है, 18 साल से विदाउट एनी मेडिकल डिसेबिलिटी, सब कुछ उनका नॉर्मल है और फिर भी 18 साल से औलाद नहीं है। माल मवेशी उन्होंने रखे हुए हैं, अच्छे खानदानी लोग हैं और उनके तकरीबन गुज़िश्ता चंद माह के अंदर 10 से ज्यादा गाय भैंसें और जो बछड़े होते हैं वो उनके मर चुके हैं। माली मामलात उनके खराब हो रहे हैं, कारोबार में उनकी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। ये कौन लोग हैं जो ये समझते नहीं है कि किसी की जिंदगी तबाह करना ये कितना ही आसान है। आपने चंद पैसे किसी खबीस को देकर और उस किसी एक इंसान की जिंदगी आप तबाह करवा देते हैं। मैं पहली दफा इन चीजों को देख रहा हूं और जब से मैंने इन्हें देखा है, जब से मैंने इन्हें पढ़ा, तब से मेरा सर जो है वो चकरा रहा है इस वजह से कि ये क्या लोग एक दूसरे के साथ सलूक करते हैं। मैंने आज एक बुलाया एक ऐसे शख्स को भी यहां पे जो कि किसी जमाने में ये काले जादू या इस इल्म के अंदर मुलव्वस हुआ करता था, लेकिन आज उसकी जिंदगी अल्लाह ने बदल दी है, वो बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन उसके पास इल्म और मालूमात है कि ये क्या होता है, तो उससे गुफ्तगू करते हैं और उससे जानने की कोशिश करते हैं कि इन तवीजों का मतलब क्या है और आखिर इससे वो क्या अखज़ करना चाहते थे। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे बताइएगा, ये जो आपके हाथ में आया है, ये ऊपर इन्होंने ये कुछ बुत बनाए हुए हैं, ये इसका क्या मतलब है? ये जो पहला बुत आपके हाथ में है, इसका क्या मतलब है? इसका मकसद यही है कि भी इस औरत के घर में औलाद ना हो और उसके बाद ये बीमारियों में शिकार में फंस जाए और उसकी समझ में ना आए, इसका रुपया पैसा जो कुछ भी है ना वो बर्बाद हो जाए। 18 साल से मेरे इस दोस्त के घर में औलाद नहीं है, क्या यही वजह हो सकती है? इसकी वजह यही है। ये असर बिल्कुल करता है, बिल्कुल करता है। इल्म बराक का इल्म चलता है, आप सब जानते हैं कि इल्म बराक है। दूसरा आपके हाथ में एक और भी है, दूसरा जो बना हुआ है, इसका मकसद ये है कि ये कारोबारी जो कोई भी जो काम करे ना बंदा, उसके लिए वो काम ना कर सके, उसके आगे रास्ते जो है सारे। और मैं जब से उन्हें जानता हूँ जी, उनके कारोबार में मसाइल ही रहे हैं। किसी काम में भी उन्होंने इन्वेस्ट किया है, कुछ भी किया है, करोड़ों रुपया भी लगाया, फायदा नहीं हासिल कर सके। सर बस यही मकसद है ना, जो इल्म है ना, इल्म बराक है, इल्म के साथ बहुत कुछ हो जाता है। और ये देखें उल्टी बिस्मिल्लाह और इस तरह की चीजें लिखी हुई, ये क्यों? ये क्या इससे? सर ये एक तो पहले तो बात है कि लिखने वाले की गलती नहीं है। जो हमारे भाई को जाते हैं ना अपने मकसद के लिए, अपनी अदालत के लिए जाते हैं, रुपया पैसा देते हैं कि ये बंदा क्यों मेरे से आगे जा रहा है, ये ज्यादा क्यों ये अच्छा काम कर रहा है मुझसे। कई लोग जेलस फील करते हैं। तीसरी पर्ची आपके जो हाथ में ये बड़ी खतरनाक लग रही है, इसमें क्या है? इसमें उन्होंने यह किया हुआ है कि ये बीमारी के सबब से बात से ऐसे पता चल गया कि ये दुनिया से खत्म हो जाए। लेकिन औरत के लिए है या मर्द के लिए है? औरत के लिए ये भी औरत के लिए है। लेकिन इसका मकसद ये है कि मौत तो अल्लाह ताला के इख्तियार में है, लेकिन इल्म बरहक है। कुछ लोग फिर इस शक्ल में डाल देते हैं कि उसको समझ ना लगे, तो इसी तरह वो आस्ता आस्ता की बीमारी के हिसाब से वो बंदा जो है ना उसकी डेथ हो जाती है अपने टाइम के मुताबिक। यानी बीमारी भी इसकी वजह से आ जाती है। अब मुझे सबसे पहले ये बात बताएं, आप तो इन लोगों में किसी वक्त में बहुत पुराने दौर में उठते बैठते थे, तो जो लोग आते हैं, हम जैसे ही लोग आते हैं ना काला जादू करवाने, क्या आके बातें उनको कहते हैं भी क्यों मैंने जादू करवाना है इस बंदे क्या तंग? वो अपना आके रोना होते हैं, फिर वो पैसे दिखाते हैं, फिर जो बंदे बैठते हैं आकर लोगों ने क्या कहते हैं मतलब आगे भाई क्यों मैंने एक अब जिस ये हमारे शरीफ दोस्त क्या घर तबाह करने में जिन खबीस लोग जो लोग मुलव्वस हैं, वो उन्होंने क्या कहा होगा भी, क्या मसला क्या होगा इस बंदे से? उन्होंने प्रॉब्लम क्या होती? उन्होंने भी अपना रोना उनके साथ शो किया होगा, फिर उसके बाद उन्होंने पैसे उनको दिखाए होंगे। ज्यादातर क्या मसला होता है? ज्यादातर यही होता है, पर लोग जो कहते हैं जी वो ये इसने जानबूझ के मेरे साथ ऐसे किया, मेरा ये मसला हुआ है, मैं इसको माफ पैसे दूंगा, मेरा काम ये कर दे। अच्छा मुझे एक और बात बताएं,
آپ کیونکہ پھر وہی بات ہے اٹھتے بیٹھتے نہیں ان میں. یہ زیادہ تر سگے رشتہ دار آتے ہیں آج کالا جادو کروانے یا غیر لوگ آتے ہیں؟ سر میں آپ کو بات بتاتا ہوں, رستے میں گزرتے ہوئے آدمی کو تکلیف نہیں ہے, یہ اپنے ہی ہوتے ہیں. اچھا, یہ جو اپنے بہت قریب ہوتے ہیں, جو پتہ نہیں چلتا کسی کو, وہ اندر سے وہ بندے کا کام کرا دیتے ہیں, جداد کے لیے, پیسوں کے لیے, یا کسی اور کئی معاملات ہوتے ہیں جو ان کے ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں, لیکن یہ بہت غلط کرتے ہیں, ان کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. میں نے سنا ہے جو کالا جادو کرتے ہیں آخرکار ان پہ خود بھی بہت برے اثرات ہو جاتے ہیں, کیوں نہیں ہو جاتے؟ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے پھر؟ ان کے ساتھ بھی بہت کچھ ہو جاتا ہے. جیسا کہ کچھ بتائیں. جیسا کہ فرض کریں اگر آگے جا کے کام پہ نہیں ہو رہا, پھر ان کے اپنے معاملات جو ہے نا خراب ہو جائیں گے. زیادہ تر یہ وہ بندہ کرتا ہے جس کی شادی یا جس کی اولاد نہ ہو, کیونکہ اسے پتا میرے پیچھے کوئی بھی نہیں ہونے والا, وہ یہ کام کر دیتا ہے. اگر جس کے گھر میں بیوی یا بچے ہوں تو وہ یہ کام نہیں کرے گا, وہ اچھا کام کرے گا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کالا جادو کرنے کے لیے مطلب ہوتا ہے نا ایک بندہ میں سیکھنا چاہتا ہوں جی, میں بھی کرنا چاہتا ہوں, یا کسی سے بدلہ لینے کے لیے کوئی سیکھنے چل پڑے, تو پہلے پروسیس کیا ہوتا ہے, ABCD کیا ہے اس کی, شروع کیسے کرتے ہیں؟ سر یہ تو آپ نے سوال جو کیا یہ میری سمجھ سے باہر ہے, کیونکہ میں ابھی اتنا میں چھوڑ دیا کافی عرصے سے. لیکن کچھ تو شروع کیا ہوگا نا, یہ کریں تو کام شروع ہوتا ہے. یہ جیسا کہ ان کے پاس جاتے ہیں, سب سے پہلے وہ کہتے ہیں آپ کو چیرا کاٹنا پڑے گا قبرستان میں. قبرستان میں رات کے وقت وہ رات کو 12 سے لے کے سحری ہونے سے پہلے اس کو وہ جو ہے نا وہ ورد کوئی ہوتی ہے ان کے دیوتا دیوتی کو جو ان کو دیتے ہیں. کیا دیوتی کسی کا نام؟ کالی ماتا کا؟ کالے ان کا جو کچھ بھی ہے, پھر اس کے حساب سے 41 دن کو اس کو وہ سکھاتے ہیں پہلے, اس کے بعد یہ عمل شروع ہوتا ہے. پھر اس کے بعد کیا میں نے سنا ہے جیسے اپنی ماں کو قتل کرنا یا ماں اپنی کے ساتھ زنا کرنا, نعوذ باللہ استغفر, اس طرح کے عمل بھی کروانے پڑتے ہیں. سر یہ پھر ظاہر ہے جو اس فیلڈ میں آتا ہے پھر اس کو یہ عمل کرنے پڑتے ہیں. اچھا یہ سچ ہے؟ ہاں یہ سچ ہے, یہ بالکل سچ ہے. یہ جانور کے یہاں تک کہ جانور کی اطاعت لینی پڑتی ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ جیسے بلی ہوگی یا کوئی الو کا پرندہ ہو گیا, تو اسی طرح کے کوئی اور کئی معاملات ہیں جو یہ لوگ استعمال کرتے ہیں. نہیں اس کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ سر اس کو وہ یہ ذبح کر دیتے ہیں, خون کے ساتھ پھر یہ کام کرتے ہیں, خون کے ساتھ بھی تویز لکھے جاتے ہیں. یہ تو بہت یہ ہماری سوچ سے اوپر ہے کام یہ. اچھا جی نعوذ باللہ, میں نے سنا ہے قرآن مجید کو بھی الٹا بالکل کرتے ہیں لوگ, کرنے والے کرتے ہیں. اور وہ لوگ جن کو یہ ٹاسک ملتا ہے کہ جی آپ اپنی ماں کے ساتھ نعوذ باللہ زنا کریں, تو وہ ان کا ضمیر کیسے, مطلب وہ بالکل ختم ہو چکے انسان ہوتے ہیں. انسان وہ بس سمجھ لے کہ نہ سمجھ ہو جاتا ہے اس وقت, وہ اپنی ذات کے لیے اپنے مقصد کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں, تو کرتے ہیں لوگ. لیکن کرنے والے کا بھی قصور نہیں ہے, کرانے والے کا قصور ہے. آپ یہ بھی ساتھ دیکھیں. نہیں آپ یہ بار بار کہہ دیتے ہیں کرنے والے کا قصور نہیں ہے, اتنا برا کام کرنے والے کا قصور نہیں ہے نا. بندہ جاتا ہے وہ کرتے ہیں نا, جب وہ بندہ کوئی جائے گا نہیں تو پھر کیسے وہ کرے گا. لیکن ابھی دیکھیں نا, یہ تو آپ کی بات درست ہے, آپ نے کہہ دیا گولی چلانے والے کا نہیں, گولی بیچنے والے کا. بس یہی مسئلہ بنے ہی نہ دنیا میں, بنے نہ تو پھر مسلمان کو کیا ضرورت ہے کہ وہ اس طرح کے کام, وہ مسلمان پہلی تو بات رہ ہی نہ گیا جس نے آغاز ہی کر لیا اس کے اوپر یقین کر لیا. بھائیوں کو, بہنوں کو, مسلمانوں کو, سب کو یہی کہوں گا کہ آپ اس چکر میں کیوں آتے ہیں. جب آپ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں, اللہ کو یاد کرتے ہیں, آپ کا ایمان اللہ پر ہے, تو آپ کیوں ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں. دیکھیں اگر آپ نہ جائیں تو یہ کام نہ ہو, جب آپ جاتے ہیں تو کام ہوتا ہے نا. میں جی ان کی بات سے اتفاق تو نہیں کر سکتا, ظاہر ہے نہ یہ کام کرنا چاہیے اور نہ ان کے پاس جانا چاہیے. دونوں کام قابل مذمت ہیں, دونوں کو جو ہے میں سمجھتا ہوں بہت برے جو ہے نتائج ہونے چاہیے, قانونی کارروائیاں ان لوگوں پہ ہونی چاہیے. اور جو اس طرح سے کسی کی زندگیوں سے کھیلتے ہیں, مجھے اس علم کے بارے میں تو الف بے کا بھی نہیں پتا, لیکن مجھے یہ ضرور اپنے رب پہ یقین ہے کہ جو کسی کا برا چاہتا ہے اس کا اپنا بھی اچھا ہو نہیں سکتا. تو آپ نے بچنا خود بھی نہیں ہے, اور خدا را ذاتی دشمنیاں, رشتہ داریوں میں کوئی آگے نکل گیا اس جلن میں, کسی کے ساتھ آپ کی شادی نہیں ہوئی اس کی شادی توڑوانے میں ایسا نہ کریں. معافی کا درجہ رکھیں, معافی کو آپ فروغ دیں. اس طرح سے معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں. خدا را ان چیزوں سے باہر نکلیں. دنیا کہاں پہنچ چکی ہے اور ہم آج بھی ان تعویذوں کو لے کر بیٹھے ہوئے.